تکھیا گاؤں کافی ذاکر ہیں، اور کل نتھیں گاؤں 3 بجے محمد عباس رضوی صاحب اور 4 بجے علی ناصر ترہاڑا صاحب، اور پرسوں 19 مارچ کو پنڈی پٹیاں میاں نجم الحسن بٹی کی برسی ہے، بہت زیادہ ذاکر ہیں، تشریف لاتے ہیں سید الذاکرین شہنشاہ مصائب قاری القصائد قاصِ غم ذاکر دوار پیر سید نجم الحسن شیرازی آپ بلوا کر چڑے صحیح ہے۔ دعا برائے تنزیل نور حجت خدا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی ھذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم وائن حتی تسکنہو ارزک طوعا و تمتعہو فیہا طویلا۔ یا رب محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ رب صلی علی محمد وآل محمد۔ الہی صف عزا اپنی عظیم بارگاہ قبول فرما۔ میرا اللہ اس پنڈ دے علاقے دے جتنے مومنین و مومنات اس دنیا تو چلے گئے، خصوصاً بانیان مجلس دے گھر دے جتنے مرحومین ان اس ذکر دا صدقہ میرے اللہ درجات مزید بلند فرما۔ جتنے بیماران دی شفا یابی واسطے دعا کی گئی ہے اور جتنے بزرگ عزادار مجلس حسین اس تشریف فرمائے، میرا مالک آج دے دن دا صدقہ بیماران و شفائے کلی عطا فرما۔ اول و آخر جتنے شیعہ سنی احباب تشریف فرماؤ، ہاتھ سارے اندے بلند نامین ویکساں کتنے اکسن ایک دعا ہر کسے واسطے میرے اللہ جتنے ہاتھ تواڈی بارگاہ چٹھے ان لوگوں بہت جلد زواری کربلا نصیب فرما، زواری شام زواری مشہد و قم نصیب فرما۔ کروڑاں دعاواں دی ہکو دعا مشکل دور ہے، اس ذکر دا صدقہ ساڑھے پردے علی حقیقی وارث ولی العصر حجت دوران امام زمن دا جل ظہور فرما۔ دعاواں دی قبولیت واسطے ایک صلوات بآواز بلند۔ ابتدائی مجلس سے تھوڑے نہیں کافی احباب تشریف فرماؤ۔ امام ششم فرمیندے جڑا بندہ ساڑی ذات تے بلند درود پڑھے اس مومن دے رزق وچ کدی کمی نہیں آ سکتی۔ بلند صلوات۔ اجازت ہے جی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن دی ابتدا تے بلند صلوات۔ للہ رب العالمین۔ تو اشرف الانبیاء والمرسلین بلند صلوات۔ نعرہ تکبیر۔ خالق اکبر دا نام بلند بلند چسائیں تے عبادت عظیم ہوسی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
सरकार रिसालत जिन्हां दा इमाम अली ये हाथ बुलंद करके हज़रत अब्बास दे अलम नू सलाम करो। जुर्रत नाल हर बंदा बोले हैदरी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दा जिक्र वो जिक्र है जिस जिक्र सा लईए ते सा इबादत। अली अकबर दे बाबे दी मजलिस दा मकाम है, इस सफ दा मरतबे फजीलत मजलिस हुसैन दी इस जिक्र च बह के जिहड़ा साह लिया जाए वह साह इबादत च गिणिया जाता। इब्तदाई मजलिस है शायद मैं गल ना करदा चूँकि मेरे तो बाद भाईजान ही मैंबर ते तशरीफ फरमाए न और ही मालकां दे ढेर सारे मेरे तो बेहतर पढ़न वाले पढ़सन और तुहाडे सुनन च जरा आसानी हो जासी। फिर अली वाले नहीं सोचना तो किसी बंदे नहीं सोचना। बजुर्ग तो अगे ही जान देन जवान भिरावां वास्ते गल है भाई जिस जिक्र ही साह लईए अगर वो साह इबादत च गिणिया जाता है, अगर वो जिक्र ही जुबान हिले तो फिर इबादत का म्यार कितना बुलंद हो। सारे बोलो हैदरी। चूँकि वेखो बड़ी किस्मत है और बड़ा मुकद्दर वाला है बंदा जिहड़ा बंदा बादशाह दी जिक्र दी जीनत बनदा। मजलिस दा ते मेरे ख्याल पूरे इलाके नूं पता ही इश्तिहार ही लगे उस दिन फिर सालाना प्रोग्राम होवे ते हर बंदे दे ज़हन च हुंदा है। मगर जिहड़े इब्तदाई मजलिस दुनिया दे काम छोड़ के अपनी मसरूफियात तर्क करके बादशाह दे जिक्र च बैठे हो बड़े बख्त वाले लोग। और फिर बंदे आते हैं भाई हुसैन एडा करीम है, कितना वड्डा मोजिज़ नुमाए, सब तो वड्डी दलील है भाई दुनिया का जेड़ा जरूरी काम होवे बंदा छोड़ के अली अकबर दे बाबे दे जिक्र च बंद है। इत्थे बाण दी दलील है कि हुसैन बड़ा ही करीम। जितनियां दुआवां रुकियां नो दिल च ज़हन च लै के अली अकबर दे प्यू दे जिक्र च पवो यकीनन अल्लाह कबूल कर दे। शबान दा महीना महीने जिस महीने सैयदां दे वेड़े च बड़ियां खुशियां आईयां ते नौकर वही चंगा हुंदा जिहड़ा सरदारां दी खुशी च खुश होवे। मेरा दिल है कि मैं चूँकि फजाइल दा मकसद है मैं हर मैंबर ते दो लफ्ज़ आदा भाई बादशाह फरमांदे ने साडे मनण वाला साडा फजाइल पढ़े, साडे सुनन वाला साडा फजाइल सुने। ओदे फजाइल पढ़न और सुनन ते ओदे चेहरे ते अगर हल्की जी खेली आ जाए ना, मुस्कुराहट मुस्कान ही आ जाए, इत्थे बाण दा मकसद हल हो गया। 2 सत्र मैं पढ़दा, 17 के बाद एक सत्र कसीदे दी पढ़दा। असूल ये है कि वो भी असूल लगती है, असूल ये है कि वो भी असूल लगती है। जेड़े पिछे मेरे मेहरबान बुजुर्ग भिरा जितने बैठे हो तुहाडे नाल गल है साई, मेरी आवाज़ अगर जनाब तक आवे गल दी समझ आवे, चलो कोशिश कराए बोल ना सको हाथ चाह दे वो हाथ बुलंद होया ताईद हो जासी, ताईद हो जावे तो पढ़न वाले दी जरा हौसला अफजाई है। बार बार मिंबर हुसैन ते खड़ के आख रहे हैं असूल ये है कि वो भी असूल लगती है। कोई बंदा ते सवाल करे कौन अली के सहन में ज़ैनब बतूल लगती है। बोलो हैदरी। अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। असूल ये है कि वो भी असूल लगती है। दरवाज़ा बंद कर दे सर। असूल ये है कि वो भी असूल लगती है, अली के सहन में ज़ैनब बतूल लगती है। कसीदा में एक पढ़न लगा और सिख कसीदे में कम अज़ कम 3 मौजू पढ़न लगे। जनाबे भाई मोहतरम अली अहमद जोइया साहब मालिक इज़्ज़त रिज़्क़ बख्त च मज़ीद इजाफा फरमा। यकम शबान अली हुसैन दी आमद, 3 शबान हुसैन अलैहिस्सलाम दी आमद और 4 शबान सरकार हज़रत अब्बास दी आमद। अगर जनाब दी तबीयत होवे, मिजाज होवे, दिल होवे तो मैं तो एक कसीदे कम अज़ कम 3 जश्न सुनावन लगा। शबान दे महीने दे आखिरी अयाम शुरू हो गए तो फिर बादशाह हुसैन दे नौकर अगर इस महीने खुश नहीं होना तो कहीं होना। कसीदा चूँकि धरती है अदब दी, मेरी को पहली नौकरी नहीं और मिंबर हुसैन दा है ही अदब। अगे भाई अली रज़ा भी फरमा रहे हैं कि बादशाह हुसैन दे मिंबर ते दाद वास्ते बेअदबी नहीं ढुकदी। ऐसे अल्फाज जिन्हां लफ्ज़ां दा सखी हुसैन दे मिंबर नाल कोई तल्लक ही ना होवे, वो इत्थे पढ़ के दाद लैण दा की फायदा। मिंबर हुसैन ते खड़े अदब दी एक अदब दे मोतियां दी तस्बीह वो जनाब दे इन्हां दे हवाले कर देनी। वो जितनी को दुआ बनदी होवे तुसी दुआ कर दे सो, सलाम कर जैसा बादशाह दे मिंबर दा एक तकद्दस है, सखी हुसैन दे मिंबर दा एक मकाम है। लो कसीदे दा पहली सतर तो बाद जिस शायरी फर्दे सानी आदि दूजी लाइन तो बाद मैंने पता लग सी कि मैं अगे कितने को लफ्ज़ तिलावत करने। यकम शबान, 3 शबान, 4 शबान। अगर अली बतूल दी हवेली ज़हन च रखो तो पढ़िए कसीदा सही। लो आज के इस जिक्र में शाबान पढ़ूंगा, शाबान पढ़ूंगा, कानों
کا وضو چاہیے قرآن پڑھوں گا. ہائے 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 کیا بات ہے جناب. السلام بہت مہربانی سائیں. لو آج کے اس ذکر میں شابان پڑھوں گا. کانوں کا وضو چاہیے. اچھا بھول گئے ہو یوں بول دینا ہو. کانوں کا وضو چاہیے قرآن پڑھوں گا. یکم شابان سوال کرو سیدادہ ہویا کیا ہے. کوئی ایک منٹ دی توضیح نہیں. میں پیادہ خالق نے اتارا ہے ولایت کی کلی کو. پھر رکھو سر چوے بھائی. پھر سدرا میں سنوارا گیا عصمت کی پلی کو. اچھا بی بی پاک دی آمد ہے نا. علی حسین دی آمد, غازی عباس دی مرشدادی دی آمد ہے. ایک عظمت ہے جیڑی صرف بی بی نو ملی. ایک ون ڈے جیڑی صرف علی دی بیٹی نو ملی. شابان دے مہینے چوئی تے بادشاہ دی آمد, بادشاہ دے ویڑے ڈھیر ساری خوشیاں آئیں, مگر ایک ون ڈے جیڑی صرف علی حسین دے حصے آئی. اگر ون میں آخری 2 17 سمجھا لئی یقیناً میرے کھلون دا مقصد حل لے. ہن بندے سوچ رہے ہیں تے میں 2 آخری 17 جناب نو ون دس رہا. مرشد دعا کر سو سر چاہو یکم شابان علی و بطول دی حویلی تے میں گل کری آکھ رہا. خالق نے اتارا ہے ولایت کی کلی کو. سدرا میں سنوارا گیا عصمت کی پلی کو. کیا پیار ہے کیا لاڈ ہے وحدت کے ولی کو. آخری 2 17 ذرا. حد ہو گئی یہ عالیہ لگتی ہے علی کو. اس نور نے آتے ہی نہیں خاک کو دیکھا. جب آنکھ کھلی پنج تنے پاک کو دیکھا. مہربانی سر. اس نور نے آتے ہی نہیں خاک کو دیکھا. جب آنکھ کھلی پنج تنے آؤ مرشد. جب آنکھ کھلی پنج تنے پاک کو دیکھا. یکم شابان دے بعد 2 تے 2 دے بعد 3 شابان سوال کرو ہویا کیا ہے. میں پیادہ پھر 3 کو اطہر ہوا وحدت کا محلہ. شیعہ سنی بھائیو سر ہلیا تو میں دکھ لگ سی. یا زبان ہلے یا ماتم الہاتھ اٹھے. کیوں؟ وہ آگیا کر دیتا ہے جو فرش مولا. مہربانی صحیح. حیدری زیادہ ہی کو نہ دے وہ صحیح. پھر سمجھنا سی. خدا دا ایک صدا یافتہ فرشتہ جس طرح نام ہے فطرس کی نائی. ایک باری باہر آلے بولے کی نائی. ویکھو کہ ڈا کریم حسین تے بادشاہ دی آمد پڑھ کے میں آکھ رہے ہیں. پھر 3 کو اطہر ہوا وحدت کا محلہ. وہ آگیا کر دیتا ہے جو فرش مولا. سر جاؤ. دیدار کیے جاتے ہیں خود شوق سے مولا. شبیر نمازی ہے تو زہرا ہے مسلح. خود رس بھی بڑے ناز سے پرواز بھرے گا. یہ عرش کے مجرم کو بھی آزاد کرے گا. حیدری کیا بات ہے جناب, کیا بات ہے جناب. فطرس بھی بڑے ناز سے پرواز بھرے گا. یہ عرش کے مجرم کو بھی. یکم شابان علی حسین دی آمد. ایدلی گوٹ تھوڑی جی ڈھلی ہے جی. تھوڑی جی دعا تو آڈے تو چاہی دی ہے. 3 شابان حسین علیہ السلام دی آمد. 3 دے بعد اچھا بولو 3 دے بعد سوال کرو سیدادہ جڑا 4 آئیے تو پھر ماحول کیڑا بنے. میں پیادہ 4 آ گئی ہے چاروں طرف 4 کا چارہ. کیوں؟ اصل شری وجہ کرار کے گھر آ گیا کرار دوبارہ. جڑے علمالے دے نوکر ہو ذرا سچ آؤ. پھر ممکن نہیں ممکن میں کوئی ایسا نظارہ ہے. شمس کے سینے پہ کمر حق نے اتارا. ہر رنج
देश में ही शेर पलेगा। बड़ी मेहरबानी, बहुत हैदरी बादशाह हुसैन अलैहिस्सलाम दा नौकर शाला दुनिया ते किसी दा मोहताज न होवे। जितने हाथ उठे ना अज दे दिन दा सदका वो हाथ शाला किसी दे मोहताज न हो। एक कसीदे दा मैनूं हुक्म है, एक मैं अपनी मर्जी नाल पढ़ लिया, एक होर पढ़ के ओहदे बाद जिक्र मुसाहिब ते भाइयों दे हवाले मेंबर करिए। सफीन दा मैदान, अच्छा कोई 7-8 महीने तो मैंने मालिकां 2-4 लफ्ज़ 2-4 सतरां बड़े बड़े कमाल दियां अता कीतियां सरकार हज़रत अब्बास के हमले दी। तो ओहदे ते कोई इतनी को दुआ मैं सिर्फ इत्थों नहीं बल्कि मुल्क दे बाहर हुई इतनी दुआ मिली तुहाड़ियां दुआवां दा सदका बई मेरी सोच तो ज़्यादा। सरकार अली अलैहिस्सलाम सफीन दे मैदान विच खड़ के आख रहे हैं मेरा केड़ा पुत्र हमला कर सी। बादशाह फरमाया मेरा केड़ा पुत्र हमला कर सी। अच्छा मैं पढ़दा वही पढ़ देना ऐ सुनो सन फिर वही सुना देना। बादशाह हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाया मेरा केड़ा पुत्र हमला कर सी। एक गल मैं तुहाडे नाल करन लगा बई मैं फज़ाइल पढ़ना हज़रत अब्बास दा, फिर इंज नहीं करना। जिस बंदे सिर हिलाया मिंबर छोड़ा या इत्थे खलो के उन्हें इतना तो आख सकदा कि सिर हिलाना बीमारी ते बोलना इबादत है। चूँकि सरकार हज़रत अब्बास दा फज़ाइल होवे तो या उठे मातम वाला हथ तो या जनाब दी ज़ुबान हिले, सिर नहीं हिलाना। सरकार अली अलैहिस्सलाम फरमाया मेरा केड़ा पुत्र हमला कर सी। सरकार हसन आख्या मैं बादशाह, फरमाया नहीं। सरकार हुसैन आख्या मैं बादशाह, फरमाया नहीं। ते बाबा फिर कौन लड़ सी। इमरान दा चंद मुस्कुरा के आदा तुसी सुनिया नहीं मैं अपने पुत्रां दी गल कीती। तुसी बादशाह मुहम्मद दे पुत्रो अली गल्लां कर रहे हैं इस गल दा मुर्शद लुत्फ लव्या है। बादशाह अली दे कदमां ते दो हाथ वेख्या ते हज़रत अब्बास। अच्छा एक गल इत्थे अल्लाह न करे 4-5 बंदे इकट्ठे होवे ना, एक बंदे दी किसी बंदे नाल होवे लड़ाई, अल्लाह न करे उस अगले चौक चो अगला बंदा कर लवे कट, इदे होन 4-5 बंदे ते ओदे होन 8-10 बंदे, वो जेडे उस बंदे नाल टुरदे ने उन्हां कोई बंदा आके दसे बई वो अगे ढेर ने, उन्होंने फिर काम याद आ जासे। एक अक्सी मैं रोटी खानी, दूजा अक्सी नहीं मैं डॉक्टर को जाना है, कोई दुनिया का काम वो जिदी लड़ाई होवे फिर उन कले ही जाना पौंदा। कदी कला बह के मुसल्ले ते सोची सफीन दा मैदान लखा दा लश्कर ते अली अलैहिस्सलाम दे कदमां ते 11 साल दा अब्बास हाथ रख के प्यादा है बाबा तुसी आखो ते मैं जावां। हाथ जाओ अलैहि सलाम बोलो हैदरी। बादशाह फरमा रहे हैं अब्बास हमला कर से, बाबा हमला कर सा। फिर इत्थे प्यू पुत्र नाल भी गल की। अली अलैहिस्सलाम मुस्कुरा के कहते इजाजत मैं दे देना, फिर हमला इंज करना ही बई वेखण वाले पता ना लगे कि अली लड़ रहे हैं या अब्बास लड़ रहे हैं। बाबा तुहाडा हुक्म है हमला कर दे। मालिक अश्तरजी मौला हज़रत अब्बास नूं खैमे च लेके जाओ, गाजी अब्बास नूं जंग दा लिबास पवाओ। जिंदगी दे पहले हमले वास्ते उम्मल बनीन दलाल जंग दा लिबास पा के घोड़े दी जीन ते सवार हो गए। सरकार हज़रत अब्बास बाबे दे आखण ते जिंदगी च पहली बारी तलवार इंज चलाई, हमला इंज कीता बई धड़ वखरे सिर वखरे। कुछ बंदे ना हज़रत अब्बास के हमले तो थोड़े थोड़े दूर खड़े हैं। सफीन लिख दिए भाई सिर्फ सिर वखरे नहीं होए, सिर हवा चुड़ रहे धड़ हवा चुड़ रहे हैं। वो बंदे उड़ते वेख के ते जिहड़े दूर बंदे खलोते हैं उन्होंने आख्या भज्जो अली है, उन्होंने आख्या नसो अली हमला कर दिता। वो जेड़ा वादा हज़रत अब्बास बाबे नाल कीता वो सफीन दे मैदान चो अब्बास नहीं अली अली दी सदावां बुलंद। वो कुछ बंदे अली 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 करदे गाजी अब्बास के सामने आ गए। ये बादशाह दे चेहरे ते आई नकाब, वो सामने खड़ गए। उन्हें आख्या जी समझ नहीं आ रही, हमला एड होया इदे भजदे ते बंदे आदे अली है, इंज भजिए तो नहीं नहीं अली दा कोई पुत्र है। उन्हें आख्या तुसी आप ही दस देवो तुहाडा मकाम तुहाडी इज्जत तुहाडा मरतबा, हमला तुसी एडा कीता लखां दी फौज हलचल मच गई। उन्हें आख्या लफ्ज़ तारुफ उम्मल बनीन दलाल चेहरे तो नकाब हटा के घोड़े दी जीन विच बह के जेड़ा हज़रत अब्बास तारुफ करवाया पढ़िए कसीदा जी। मैं हैदर दी तस्वीरां वफावां मेरे नाले क्या समझ नहीं आ रही। ते बंदे आदे नली है, बंदे आदे नली है, जिदे भजदे आदे नली हमला कर देता है। तारुफ करवाओ ते अब्बास पे आदे मैं हैदर दी तस्वीरां वफावां मेरे नाल, मैं हैदर दी तस्वीरां वफावां मेरे नाल, मैं हैदर दी तस्वीरां वफावां मेरे नाल। बादशाह बोलो हैदरी।
دوجا نعرہ حیدری، تیجا نعرہ حیدری، چوتھا نعرہ حیدری، بازو بلند کر کے بولو پنجواں نعرہ سرکار حضرت عباس فرمایا میں حیدر دی تصویراں وفاواں میرے، ایک باری بولے وفاواں میرے، ایتھے لطف لو تے ساری زندگی دا لطف ہے، انہاں کہ جی سمجھ نہیں آ رہی، ذرا تعارف تے کرواؤ، گل کھول کے دسو تے بادشاہ فرمیندے نا میں دس دینا میں حیدر دی تصویراں وفاواں میرے نا، ہو سکے سمجھ نہیں آ رہی، بندے آدھے علی ہے سڑی ہاں میرے نال ہے علی دی اساریاں، علی دی اساریاں یاداواں میرے نال ہے۔ بولے آئے حیدری اس آکھیا واپس ٹر جاؤ، غازیہ دن واپس سے میں جانا ہی نہیں، اس آکھیا جی اگے لکھاں دی فوج ہے، سرکارہ دن من سنجھان میرے پیو دا نا علی ہے، اس آکھیا بار بار آکھ رہے ہیں 5 بندے ہی وانڈ سمجھو تے میرے فضائل پڑھن دا مقصد حل، اس آکھیا لکھاں دی فوج ہے واپس ٹر جاؤ، غازیہ بادشاہ دن پیچھے جان واسطے میں آئے ہی نہیں، اس آکھیا وجہ کیا ہے کیوں نہ ہٹ دے پیچھے تے ام البنین دلال اے دے چہرے تے نظران جما کے پیادہ ہے کیویں کنڈ غازی پھیرے نہیں میرے نام وچ زیرے، وفاواں میرے نالن اداواں میرے، بسم اللہ جی مالک قبول فرماویں، وفاواں میرے نالن اداواں میرے، وہ سکھے جی تسی علی دے پتر ہوتے زندگی دا پہلا حملہ تسی ایڈا بڑا حملہ کر دیتا لکھاں دی فوج ہے، اس حملے پیچھے وجہ کیا ہے، راز کیا ہے کہ میں کیتا جی حملہ دکھ لگنا میں اس بندے تے جڑا ہلکے دماتمی ہے تے پھر سر ہلاوے، حضرت عباس دے پاسے وے کے پیادے ہیں کیویں کنڈ غازی پھیرے نہیں میڈے نام وچ زیرے، توجہ ہو نہیں میڈے نام وچ زیرے، حسین سخی دیا اجوی دعاواں میرے نال ہے، مہربانی جی حیدری حسین سخی دیا اجوی دعاواں میرے نال ہے، آخری شعر اچھا اس آکھے جی ایڈا وڈا حملہ کرن دا کوئی مقصد کوئی وجہ بادشاہ فرمایا بھئی یہ صفین دے میدان اس نا میرے ڈھیر سارے بھیرا ہے مگر میرے باب علی میں نے حکم دیتا انہاں کہا جی کیڑا بادشاہ فرمایا جدو میں جنگ دا لباس پا کے گھوڑے دی زین تے سوار ہویا لو جی جیڑا بندہ علم تھلین جھولی چاہوے تے دعا منگے تے اللہ دی دعا کر لوے قبول اس بندے نال میری گل اس بندے دا دعا ہاتھ اٹھنا چاہیے دے اس حضرت عباس نو آکے اس کہ جی وجہ کیا ہے بادشاہ کہ جدو میں جنگ دا لباس پا کے گھوڑے دی زین تے سوار ہویا چند قدم میرا گھوڑا ٹریا ایک پاسے میرے بھیراواں دی صف آئی ایک پاسے میرا بابا علی کھڑائی حضرت عباس دن جدہ میں چند قدم ٹریا تے میرے نالوں نے گل کیتی اس کہ کیڑی گل عباس مسکرا کے دن مینوں نہ کیا ادو جڑا سامنے آوے او جیندا ایک نہ جاوے پڑھائی صحیح وفاواں میرے نالن اداواں میرے نالن دعاواں میرے نالن اس کہ تو نے آکھیا کہیں تم البنین دلال پیادہ ہے ادو جڑا سامنے آوے جیندا ایک نہ جاوے اے پہلے کیتیاں گلا بھراواں میرے نال حیدری اے پہلے کیتیاں گلا بھراواں میرے نال آدھا پیا جے فوج دا ٹوئے بس فضائل میرے سے دا کافی کیا کھے جائیں فوج دا ٹور او جرنیل بنے تھی ویندیاں ختم لڑائیاں اویو لے گیا ہے جیندیا سی اتے ٹوریاں وطن تو زہرا
नौकर सही ओ लह गया है मैं फिर आदा सही मैं फिर आदा बड़े माण नली दियां धियां नू हजरत अब्बास ओ लह गया है रुक मैं इस वास्ते गया बई जिन्ना भैणा ने भिरावां ते एडे माण होवे ना फिर उन्हां भिरावां दे टुर वंजण दे बाद जेड़ी हालत करबला दे मैदान चली दियां धियां दी आई ओ अगली सतर ही पढ़ना चाहना ओ लह गया है जेंदी आसी उते टुरिया वतन तो ज़हरा हाय गल समझी फिर हाय करी आदबिया कर दी दफुरा तू साड मारण अब्बास दियां भर जाया रो के आदियां नल मालिया जंग मुक गई है वत क्यों लुटिया सानू खैमे आन बीबी आदि आई कली रह गई मेरे मान मुक गए मैं अली ठहर हाय कर लेन दे अज़ादारन इतनी हाय कर लवे आए नाल अल मोमिन कब्र च गवाह बन जावे दा मुहर्रम चूंकि साल दी मेहनत मेरे भिरावां दी सखी शबीर दा खैमा हुसैन अलैहिस्सलाम दे कदमां ते हजरत अब्बास दे हथ आए मौला जी अब्बास फरमाया मेरे मैदान नहीं टोरो शबीरा दिन मैं तो नहीं टोरना मौला हुण थोड़ी तो जितने गए हर किस्म ते तुसा टोरे है मिन किस टोरना है भिरा दी दाड़ी चुम क्या दिन तेन उन्ना टोरना है जिन्ना बचपन ही टोरना सिखाया अब्बास जी मौला वंज अली दी थी तो इजाजत मांग जदों शबीर दे खैमे चो निकले ना हजरत अब्बास तारीख लिख दी है भाई आलिया दे खैमे दे बाहर आके ना उम्मल बनीन दे लाल दे कदम रुक गए तुसी नहीं समझना ते किस धरती मुसाहिब दे आशिक लोग हो कदम इस वास्ते रुखे जदा बचपन आई गाजी दा मां मुसल्ले ते बहा क्या क्या हर गल भुले इको गल याद रखे ओ बतूल दी दी तू कनीज दा बचड़ा ओ मां दा सबक याद आया इसके ओए अली दी थी मैं नौकरानी दा बचड़ा खैमे दे बाहर आके कदम रुके सना ते फिर चोब नाल मत्था लाया फजल दे बाबे असद शाह जी राजी रुन्ने हजरत अब्बास अंदरों मुसल्ले ते तड़प गई अली दी थी मामा भेड़ा समझन तो समझ आवे हाय करे बीबी आदि अम्मा फिजा जी थी अली दी बीबी आदि में नहीं लगता मेरे दरवाजे ते कुछ सवाल ही आ गया फिजा गए न पर्दे खैमे दा हटा के पई आदि अली दी उजड़ दी पई है अम्मा के बनी बीबी आदि अब्बास सवाली बन के आए अब्बास करबला दा मैदान ते सवाली मुसल्ला छुटे आ लिया तू आई खैमे दा पर्दा बाहर आई हजरत अब्बास अंदर आई अली दी वलीयत ही सिर्फ मैंने तेरी हाय चाहिए तेरी हाय दे इंतजार चौदे बाद वैन करके मैं मिंबर छोड़दा पे अली दी धी पर्दे दे अंदरों खड़ के हौले हौले पया दिए अब्बास जी सैयदा अब्बास फिर बीबी आखे अब्बास है जी मुर्शदा दी अब्बास बीबी आदि फिर अंदर लांगया हाथ बन के आदे नहीं नौकरां दी हाथ दरवाजे तक होंदी है बीबी आदि जे तू नौकर है मैंने एक गल दा जवाब दे मैं सारी जिंदगी अपने हत्थां ते दो वजनी चीज़ां चाहिए या मैं कुरान चाहिदी रही या मैं 4 साल चाह के खेडेंदी रही मरहबा शाला किसी गम में हाय ना करो जेड़े हजरत अब्बास की वफात हाय पे कर दो बीबी आदि तू नौकर है तो मैं तेन क्यों चाया मैं हुक्म पे देनी अंदर लंघ गया लफ्ज़ हुक्म आया ना तो इन मदीने वाले पास मुँह करके दमा राजी रवे बतूल दी थी वो हुक्म पे देंदी है जलालपुर भटियाँ सुखे की पिंडी भटियाँ हाफजाबाद एक आज़ादारी और मुसाहिब दे आशिक लोग हो एक इशारा मैं करदा कुछ गल्लां ऐसी होंदियां जिन्हां दा लफ्ज़ां नाल नहीं इशारे नाल तल्लक है वो समझ जाओ तो मैं वैन करदा अलामा मजलिस लिख दें जदा हजरत अब्बास आलिया दे खैमे आए ना हालत केड़ी आई हाथ जानूंगा ते सिर झुकिया बीबी आदि सर चा मेरे आले पासे वे को लिख दिन गाजी सर चाहे मगर अखा नहीं खोलिया बीबी आदि मांग के मंगदे फजल दा पियो हाथ जोड़ के पिया दे धी अली दी मैनू मौत दी इजाजत दे
बीबी आदि करबला मौत मंगण आए जी धी अली दी मौत मंगण आया अम्मा फिजा पीर रियाज शजीरत तो आले दा जुमला मालिक करवट करवट जन्नत नसीब फरमावे जी थी अली दी बीबी आदि वन एक के खैमे आख जिस जिस ज़ैनब दा उजड़ ना वेखना जालिया दे खैमे आवे फिजा चादर चाहिए हर खैमे च गई है 5 मिनट तो पहले एक सोनी मस्तूर सैयदा दे खैमे दाखिल हुई है बीबी बहना तो डिठे परेशान नहीं हुई दिया तो डिठे परेशान नहीं हुई जड़े वेले भर जाइया ते निगाह पई साथ बन के पैया दिए मेरे प्यो दिया नुआ आज ज़ैनब गरीब हो गई मरहबा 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 हाय तो तुहाडे वास्ते च ना हाय कर देवे नौकरा चाचा नौकरा धियां दे काजो ने बीबी आदि अब्बास जी धी अली दी बीबी आदि मैं तेन रोक दी नहीं छड़ियां मैं सारियां गल्लां घंटियां दे मजमून 1 मिनट दी गल दे बाद वैन करन लगा बीबी आदि गाजी भैन दी हसरत पूरी कर सकदा है धी अली दी मैं तुहाडा नौकर हुक्म करो बीबी आदि जे फर्द है ना एक बारी अपना घोड़ा मेरे खैमे मंगा क्यों थी अली दी बीबी आदि मेरे सामने घोड़े ते सवार हो मैं वेखा तो सही मेरा बाबा अली घोड़े ते किवें चढ़दा जेड़े धियां दे प्यू बैठे हो सरकार हजरत अब्बास दा घोड़ा लिया दे खैमे बीबी आदि गाजी बिस्मिल्लाह सैयदा मेरे दई हिम्मत में तेरी दुआ दा हिक वैन कर लवा बीबी आदि अब्बास बिस्मिल्लाह पढ़ के मेरे सामने घोड़े ते सवार हो हौले हौले कदम चा के घोड़े दे करीब आए एक बारी सज्जे डिठे वत खब्बे डिठे वत नील ते मत्था मार के पिया दे दुआ मंगो इंशाअल्लाह कोई गरीब ना होवे अली दी आदि मेरे जी दिया गरीब क्यों सड़ाए याद अगा जड़ा घोड़े दे करीब आवा इदू अकबर आवेंदा इदू कासिम इस इलाके आले कासिम दा ना है 2 मेहंदी आले हाथ रखा बिछाए ना हौले हौले आवाज आई है चाचा चढ़िया मैं कुबरा चढ़ावना सदका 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 चाचा चढ़िया मैं कुबरा चढ़ावना आईया नेज़े दी टेक लेके अली दा बछड़ा घोड़े दी सीन ते सवार होया मुक गई मेरे हिस्से दी मजलिस वैन मैं वो कर लगा जेड़ा 2018 च जद मैं करबला इस जिथे हजरत अब्बास दा बाजू कलम होया मैं उत्थे वैन कीता आ गया गाजी फुरात दे किनारे जदा गाजी घोड़े दी वाग वलाइए उदो फौजा चलान होया गाजी पानी ले गया समझो जंग खत्म हो गई है चवा पासों हमला होया भिरा टिब्बे करबला ते आई भैन खैमे दे बूहे ते आई तो ते सवाल करदा गाजी कोई गल कीती हो सी या कोई ना आदा पिया अब्बास ने लहंदिया ओ हकल दिती ते शबीर कुएं च सहरा दे गाजी आदा पिया खाला ना हो गए नी दोवें बाजू कला करिए वैन नौकरा पिया खाला ना हो गए नी एक बारी सिर ते हाथ रखे मातम दा शबीर टिब्बे करबला ते झड़ पिए सैयदा दे गाजी अपनी मौत दा फिक्र रही रुन्ने अब्बास ते वैन करके पिया दे मैनू अपनी मौत दा फिक्र नहीं मैनू फिक्र नहीं आन दी मां गाजिया दे 9 लाख दे विच मेरी सैन दीपा आए तो कर सकते हो ना सर दमात मालिया दी हसरत रुन्ने अब्बास दे वैन करके पिया दे मैनू अपनी मौत दा फिक्र नहीं मैनू फिक्र नहीं आन दी मां अलमाला दे 9 लाख दे एक बारी हल्के दिमाग भी हाथ छप आए मुक गई मेरे हिस्से दी नौकरी शायद मेरे फिरा नादा ते मैं वैन न करदा औखा ते भावे सौखा उत्थे आया जिथे गाजी दी लाश आई इथा ये बंद हर के सुनिया शबीर इरादा कीता मैं गाजी नू चावा अब्बास आख्या मेरी लाश न चा मैं अकबर नहीं अब्बास ने रूह लवाया गाजी आदे मैं डेह दरिया जिवें टेक के तलियां तुसा औखा अकबर जे मुकान देंदे हो शबीर इरादा कीता मैं गाजी नू चावा लाश कंबिए ते हौले हौले आवाज आई है मेरी लाश न चा ओ वल खैमे वजवो ओहे निकलिया ज़हारा जा
یا